बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़ज़ सामाईन। जब हज़रत सज्जाद अलैहिस्सलाम, बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैह, हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का सरे मुबारक और आले मुस्तफ़ा को दमिश्क के बाज़ारों में से लेकर यजीद के दरबार तक पहुँचाया गया तो यजीद की बीवी ने उनके साथ बहुत हमदर्दी की। यजीद की बीवी असल में कौन थी, उसने बीबी ज़ैनब को क्या कहा था और यजीद के दरबार में जाकर सबके सामने यजीद को रुस्वा क्यों किया था जबकि वो उसकी बीवी थी। ये पूरा वाक़या तफसील से मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी। एक रिवायत में है कि जिस वक्त कैदियों को दमिश्क में लाया गया तो उस वक्त एक औरत यजीद की बीवी हिंद के पास आई और कहा कि ए हिंद, अभी अभी कुछ कैदी आए हैं, उन्हें देखकर दिल दहल उठता है, आओ वहीं चलते हैं। हिंद उठी, उसने उम्दा लिबास ज़ेब तन किया और अपनी चादर ओढ़ी और उस मुकाम पर आई और उसने खादमा को हुक्म दिया कि कुर्सी लाई जाए। जब वो कुर्सी पर बैठ गई तो बीबी ज़ैनब की नज़र उस पर पड़ी। आपने गौर से उसकी तरफ देखा तो उसे पहचान लिया और अपनी बहन उम्मे कुलसूम से कहा, बहन, क्या आप उस औरत को पहचानती हैं? बीबी उम्मे कुलसूम ने जवाब दिया कि नहीं, मैं उसे नहीं पहचानती। बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैह ने फरमाया, ये हमारी कनीज़ हिंद बिन्त अब्दुल्ला है जो हमारे घर में काम काज करती थी। बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैह की बात सुनकर जनाब उम्मे कुलसूम ने अपना सर नीचे किया और बीबी ज़हरा सलामुल्लाह अलैह ने भी अपना सर झुका लिया ताकि हिंद इनकी तरफ मुतवज्जा ना हो। लेकिन हिंद दोनों बीबियों को गौर से देख रही थी। उसने आगे बढ़कर पूछा, आपने आपस में क्या गुफ्तगू की कि जिसके बाद पुरइसरार तौर पर और ख़ास अंदाज में अपना सर झुका लिया? क्या कोई ख़ास बात है? बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैह ने कोई जवाब ना दिया और खामोश खड़ी रही। हिंद ने फिर पूछा, ए मस्तूरात, आप किस इलाके से हैं? अब बीबी ज़ैनब खामोश ना रह सकी और फरमाया, हम मदीने के रहने वाले हैं। जब हिंद ने मदीना मुनव्वरा का नाम सुना तो अपनी कुर्सी छोड़ दी और एहतराम से खड़ी हो गई और पूछने लगी, बहन, क्या आप मदीने वालों को जानती हैं? बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैह ने फरमाया, तुम किन मदीने वालों के बारे में पूछ रही हो? हिंद ने कहा, मैं अपने आका और मौला हजरत इमाम अली अलैहिस्सलाम के घर वालों के मुतल्लिक पूछना चाहती हूँ। इमाम अली अलैहिस्सलाम के घर वालों का नाम लेकर हिंद की आंखों से मोहब्बत के आंसू जारी हो गए और खुद कहने लगी, मैं उस घर की खादिमा थी और वहाँ काम किया करती थी। मुझे इस घर वालों से बहुत मोहब्बत है। बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैह ने पूछा, तो उन घर वालों के किन अफराद को जानती हो और किन के मुतल्लिक दरियाफ्त करना चाहती हो? हिंद ने कहा, इमाम अली अलैहिस्सलाम की औलाद का हाल मालूम करना चाहती हूँ। मैं आका हुसैन अलैहिस्सलाम और औलाद हुसैन अलैहिस्सलाम और इमाम अली अलैहिस्सलाम की पाक बाज बेटियों का हाल मालूम करना चाहती हूँ। खास तौर पर मैं अपनी आकाज़ादियों ज़ैनब व कुलसूम की खैरियत मालूम करना चाहती हूँ और इसी तरह फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैह की दूसरी औलाद के मुतल्लिक मालूम करना चाहती हूँ। बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैह ने हिंद की बात सुनकर अश्कबार आंखों के साथ जवाब दिया, तूने जो कुछ पूछा है मैं तफसील से तुझे बताती हूँ। तूने अली अलैहिस्सलाम के घर के मुतल्लिक पूछा है तो हम उस घर को खाली छोड़ कर आए थे।
تم حسین علیہ السلام کے متعلق دریافت کرنا چاہتی ہو تو یہ دیکھو، تمہارے آقا امام حسین علیہ السلام کا سر تمہارے شوہر یزید کے سامنے رکھا ہے۔ تو نے اولاد علی کے متعلق پوچھا ہے تو ہم حضرت عباس سمیت سبھی نوجوانوں کو کربلا کے تپتے صحرا میں بے غسل و کفن چھوڑ آئے ہیں۔ تم نے اولاد حسین کے متعلق پوچھا ہے تو ان کے سب جوان مارے گئے ہیں، صرف ایک حضرت سجاد باقی ہے جو تیرے سامنے ہے اور بیماری کی وجہ سے ناتواں ہے۔ اور جو تو نے زینب کے متعلق پوچھا تو دل پر ہاتھ رکھ کر سن، میں زینب ہوں اور یہ میری بہن ام کلثوم ہے۔ بی بی زینب کا درد بھرا جواب سن کر ہند کی چیخ نکل گئی اور سر پیٹ کر کہنے لگی، ہائے میری آقا زادیو، کیا ہو گیا؟ میرے مولا کا حال کیسا ہے؟ ہائے میرے مظلوم آقا امام حسین، کاش میں اس سے پہلے اندھی ہو جاتی اور فاطمہ کی بیٹیوں کو اس حالت میں نہ دیکھتی۔ روتے روتے ہند بے قابو ہو گئی اور ایک پتھر اٹھا کر اپنا سر پیٹنے لگی۔ اتنی زور سے سر پیٹا کہ اس کا سارا بدن خون سے لال ہو گیا اور وہ گریا کر کے بے ہوش ہو گئی۔ جب وہ ہوش میں آئی تو بی بی زینب اس کی طرف متوجہ ہو کر فرمانے لگی، اے ہند، تم کھڑی ہو جاؤ اور اب اپنے گھر چلی جاؤ، کیونکہ تمہارا شوہر یزید بڑا ظالم شخص ہے۔ ہم اپنی مصیبت کا وقت گزار لیں گی۔ ہم یہ نہیں چاہتے کہ ہماری وجہ سے تمہارا سکون تباہ ہو جائے۔ ہند نے جواب دیا، با خدا مجھے اپنے آقا مولا حسین سے زیادہ کوئی عزیز نہیں ہے۔ میری پوری زندگی کا سکون ختم ہو چکا ہے اور اب میں اپنی زندگی کے باقی لمحات اسی طرح روتے ہوئے گزاروں گی۔ اور اے میری آقا زادیو، میں آپ سے درخواست کرتی ہوں، آپ سب میرے گھر آئیں، ورنہ میں بھی آپ کے ساتھ یہیں بیٹھی رہوں گی اور اپنے گھر نہیں جاؤں گی۔ یہ کہہ کر ہند کھڑی ہو گئی اور اپنی چادر اتار کر سر برہنہ اور منہ کو پیٹتے ہوئے یزید کے سامنے آ گئی۔ یزید اس وقت بیرون ملک سے آئے ہوئے سفرا کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا۔ اس نے یزید سے مخاطب ہو کر کہا کہ اے یزید، کیا تم نے حکم دیا تھا کہ میرے آقا امام حسین کا سر نوک نیزے پر بلند کیا جائے اور دروازے پر لٹکا دیا جائے؟ یزید نے اپنی بیوی کو اس حالت میں دیکھا تو فوراً اٹھ کھڑا ہوا اور بھری دربار میں اس کا سر برہنہ دیکھ کر اسے برداشت نہ کر سکا۔ اسے چادر پہنائی اور کہنے لگا، ہاں میں نے حکم دیا ہے، اب تو نواسہ رسول پر ماتم کرنا چاہتی ہے تو بے شک کر، لیکن حقیقت یہ ہے کہ ابن زیاد نے جلد بازی سے کام لیتے ہوئے امام حسین کو قتل کر دیا۔ جب یزید نے مکر و فریب سے بھرے جملے کہے تو اس وقت اس نے ہند کو چادر اڑائی تو ہند نے کہا، اے یزید، خدا تجھے تباہ کرے۔ اپنی بیوی کو سر دربار میں سر برہنہ دیکھ کر تیری غیرت جاگ اٹھی، مگر تو رسول زادیوں کو سر عام سر برہنہ بازاروں اور دربار میں لایا ہے اور ان کی چادریں چھین کر انہیں نامحرموں کے سامنے لاتے وقت تیری غیرت کہاں مر گئی تھی؟ لعنت ہو تجھ پر اے یزید۔ معزز سامعین، ویڈیو پسند آنے کی صورت میں ویڈیو کو لائک اور شیئر بھی کریں اور نیچے دیے گئے کامنٹس میں اپنی رائے ضرور دیجیے گا۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر کے بیل کے بٹن کو پریس کر لیں۔ جزاک اللہ۔